उस रात जब मुझे तीसरे फ्लोर से नर्सिंग स्टाफ से एक फोन कॉल रिसीव हुई कि इस रूम में पेशेंट फौत हो चुका है, मैंने फोन पर जवाब दिया कि मैं थोड़ी देर तक पहुंच रहा हूं। जब मैं उस रूम में पहुंचा तो मेरी हैरत का कोई मकाम ना रहा जब मैंने ये देखा। तो मैंने क्या देखा, इसकी वजाहत से पहले ये बयान करना भी जरूरी है कि ये सब मामला क्या है। मेरा जॉब हॉस्पिटल में, खास तौर पर जिस हॉस्पिटल में मैं काम करता हूँ, उस हॉस्पिटल में मरीजों की अक्सरियत वो होती है जिन्हें एंड ऑफ लाइफ पेशेंट्स कहा जाता है। इनमें से बेशतर कैंसर का शिकार होते हैं और वो कैंसर की आखिरी स्टेज पर होते हैं और यहाँ से उनका सेहतयाब होकर वापस घर जाना तकरीबन नामुमकिन ही होता है। मेरा जॉब इस हॉस्पिटल में एज अ स्पिरिचुअल केयर गिवर पेशेंट्स के लिए और फैमिलीज के लिए, पेशेंट्स की जिंदगी के आखिरी चंद अयाम में उनकी इमोशनल, स्पिरिचुअल और साइकोलॉजिकल सपोर्ट के लिए और ऐसे ही उनकी फैमिलीज के लिए। खास तौर पर जब पेशेंट्स की डेथ हो जाती है तो उनकी फैमिलीज को इमोशनल सपोर्ट, उनकी बेरीवमेंट में सपोर्ट और पेशेंट की डेथ होने की सूरत में एक मुख्तसर फ्यूनरल सर्विस, आखिरी रसूम, लास्ट राइट्स फैमिली के साथ पेशेंट्स के रूम में ही अदा करनी होती है। कई दफा तो पेशेंट की फैमिली को मॉर्ग में जहां बॉडीज रखी जाती हैं लेकर जाना और वहां उनको उस मुश्किल वक्त में इमोशनल, स्पिरिचुअल और साइकोलॉजिकल सपोर्ट फराहम करना मेरा काम है। ये काम नहायत मुश्किल है और खास तौर पर रात के वक्त, क्योंकि मेरी ड्यूटी रात की ही होती है। एक रात में 6, 7, 8 डेथ्स भी हो जाती हैं। 24 घंटे में इस अस्पताल में डेथ्स 15 तक भी पहुंच जाती हैं, इससे ज्यादा भी हो सकती हैं। तो ये काम नहायत ही मुश्किल, लेकिन ये वो काम है जो बहुत ही रिवॉर्डिंग भी है, क्योंकि ऐसी मुश्किल घड़ी में जब कई बार पेशेंट अकेला ही होता है और वो आखिरी सांसें ले रहा होता है और वो कॉन्शियस भी होता है, तो कई बार वो इस दुनिया से रुखसत होते होते अपनी बहुत सी कन्फेशंस भी कर जाते हैं। बहुत से पेशेंट्स मेरी मौजूदगी में इस दुनिया से रुखसत हुए हैं। जब वहाँ उनके साथ कोई नहीं होता तो आखिरी लम्हों में अक्सर मैं ही होता हूँ। तो ये एक नहायत ही मुश्किल जॉब है, मुश्किल काम है। इसे तो जॉब कहा भी नहीं जा सकता। कहते हैं कि ये वो जॉब है कि जो आप नहीं चुनते, बल्कि ये जॉब आपको चुन लेता है, क्योंकि ये काम, ये जॉब करना हर एक के बस में नहीं है। मैं खुद को कभी भी इतना मजबूत नहीं मानता था या समझता था, लेकिन जब खुदा ने ये खिदमत सौंपी है तो अब दिन का उजाला देखने को तो बहुत कम मिलता है, लेकिन हर रात ऐसी ही दिलखराश सूरत हाल, कहानियां, वाकयात, डेथ, डाइंग, मॉर्ग, मातम, आखिरी गुड बाय, आखिरी खुदा हाफिज, ये सब देखने को मिलता है। इसी बैकग्राउंड के कॉन्टेक्स्ट में अब चलते हैं अपने आज के मौजू की तरफ। आखिरी खत। कुछ रातें पहले जब फ्लोर से मुझे कॉल आई कि इस पेशेंट की डेथ हो गई है, तो मैं उस फ्लोर पर पहुंचा। दस्तूर के मुताबिक पेशेंट की फोल्डर को देखा, फाइल को देखा और उसके बाद मैं उस रूम में गया। लेकिन उस रूम में जो मैंने देखा वैसा कुछ मैंने पहले कभी नहीं एक्सपीरियंस किया था। पेशेंट की डेड बॉडी के ऊपर जो अब तक लपेट दी गई थी, कफन में डाल दी गई थी, एक लेटर पड़ा देखा। ये एक ओपन लेटर था और मुझसे ये कहा गया कि लेटर छोड़ के जाने वाले ने ये दरख्वास्त की थी कि जब चैपलन इस रूम में दाखिल हो तो उसे कहा जाए कि ये लेटर उसके बिहाफ पर पढ़ दिया जाए। मैंने वो लेटर उठाया और आहिस्ता आहिस्ता उसकी तरफ देखना शुरू किया और फिर अगरचे वहाँ और कोई सुनने वाला ना था और जिसके लिए वो लेटर लिखा गया था, यकीनन अब वो भी नहीं सुन सकता था, लेकिन फौत होने वाले बाप के लिए उसके बेटे की तरफ से ये लेटर वहाँ मौजूद था। मैंने वो लेटर पकड़ा और दरवाजा बंद करके आहिस्ता आहिस्ता धीमी आवाज में वो लेटर पढ़ना शुरू किया। मैं वो लेटर लफ्ज ब लफ्ज तो यहाँ बयान नहीं कर सकता, क्योंकि जो हॉस्पिटल के कवायद हैं उनके मुताबिक कुछ ऐसे वर्किंग एथिक्स और प्रिंसिपल्स हैं जिनकी बिना पर कॉन्फिडेंशियलिटी को बरकरार रखना बहुत जरूरी होता है। ताहम इस लेटर का जो लुबे लबाब था, जो मफहूम था, उसके मतन की जो रूह थी, वो मैं आपके सामने बयान कर रहा हूँ। खत में ये लिखा हुआ था कि मुझे माफ कर दीजिएगा, मैं एक नाफरमान बेटा था। मैं खुद को आपसे ज्यादा
سمجھدار مانتا تھا، میں نے آپ کی باتوں کو حقیر جانا اور خود کو آپ سے زیادہ دنیا اور دنیا داری کو سمجھنے کی غلطی کرتا رہا۔ میں نے اکثر آپ کی ایڈوائس کو رد کیا اور وہی کیا جو میرے دل میں آیا یا جو مجھے مناسب لگا۔ آپ نے جن مشکلات کو سہ کر مجھے اور میرے بہن بھائیوں کو پالا، میں وہ کبھی بھی سمجھ نہ سکا۔ آپ نے کن کن حالات کا سامنا کیا، کن کن مشکلات کو دیکھا، مجھے کبھی بھی ان کا احساس نہ ہوا۔ آپ جاب کر کے گھر پہ آتے تھے تھکے ٹوٹے ہارے، لیکن ہم نے کبھی بھی آپ کا چھپا ہوا درد نہ سمجھا۔ جاب پر آپ کے ساتھ کیا بیتی، آپ کے باس نے آپ کو کیسے ٹریٹ کیا، آپ کے کولیگز نے آپ کے ساتھ کیا رویہ رکھا، ہم نے کبھی نہ سوچا، نہ سمجھنے کی کوشش کی۔ آپ نے ہر تکلیف سہ کر ہماری تمام خواہشوں کو پورا کرنے کی کوشش کی۔ آج جب کہ میں خود ایک باپ ہوں، میری اپنی اولاد ہے، تو آج میں سمجھا ہوں کہ باپ ہونے کا کیا مطلب ہے، اور بحیثیت باپ آپ نے ہمیں کن کن مشکلات کا سامنا کرتے ہوئے تعلیم دی، ہماری پرورش کی اور ہمیں آج اس دنیا میں جینے کے قابل بنایا۔ آج آپ مجھے اور پورے خاندان کو چھوڑ کر چلے گئے ہیں۔ آج کے بعد آپ کی دعائیں میرے ساتھ نہیں ہوں گی۔ میرے لیے دنیا کتنی بدل گئی ہے۔ آج دنیا کل جیسی دنیا نہیں رہی۔ آج کوئی بھی مجھے اپنا نظر نہیں آتا، ہر کوئی دشمن، ہر کوئی پرایا، اور مجھے آج دنیا سے خوف آ رہا ہے۔ آج میں خود کو بالکل تنہا محسوس کر رہا ہوں۔ آج میرا دنیا میں کوئی دوست نہیں رہا۔ آپ میرے باپ ہی نہیں تھے، آپ میرے بہت اچھے دوست بھی تھے۔ میں نے ایک باپ ہی کو نہیں، ایک بہت اچھے دوست کو بھی کھو دیا ہے۔ آپ کے بغیر دنیا کس قدر خوفناک نظر آ رہی ہے۔ آج آپ یہ سب باتیں نہیں سن سکتے۔ افسوس کہ میں نے یہ سب کچھ آپ سے پہلے نہ کہا۔ مجھے یہ سب کچھ کہنے میں بہت دیر ہو گئی۔ کاش آپ کو میں یہ سب باتیں آپ کے جانے سے پہلے کہہ سکتا۔ آپ جیسا اچھا انسان یقیناً اب ایک بہتر اور اچھی جگہ پر ہی ہوگا۔ آپ جہاں بھی ہیں، آپ یقیناً مجھے دیکھ رہے ہوں گے، اور اگر آپ سن سکتے ہیں تو میری معافی قبول کیجئے، مجھے معاف کر دیجئے۔ آپ کا نافرمان اور نادان بیٹا۔ یہ وہ خط تھا جو میں نے وہاں کھڑے ہو کر آہستہ آہستہ پڑھ دیا، لیکن جیسے جیسے میں یہ خط پڑھ رہا تھا مجھے ایسے لگ رہا تھا یہ خط میں نے ہی لکھا ہے۔ آج سے 30 سال پہلے 15 نومبر میرے باپ کا بھی انتقال ہو گیا تھا، اور جیسے یہ خط لکھا گیا تھا اور جو باتیں اس میں لکھی گئیں وہ سب باتیں ایسی تھی جیسے آج بھی میں اپنے باپ کے حوالے سے سوچتا ہوں۔ میرا بہت دل چاہا کہ میں یہ خط اپنے پاس ہی رکھ لوں، لیکن نہیں، وہ خط اس ڈیڈ باڈی کے ساتھ ہی کفن کے ساتھ اٹیچ کر کے ہمیں مورگ میں اور پھر وہاں سے فیونرل ہوم میں بھیجنا تھا، اور ہم نے ایسا ہی کیا۔ میں ہر رات ایسی بے شمار چیزیں دیکھتا ہوں۔ مرنے والے مرنے سے پہلے بہت سی کنفیشنز کرتے ہیں، مرنے والوں کے بعد بہت سے لوگ، ان کے خاندان والے، بیٹے بیٹیاں، شوہر بیویاں آ کر ایسی بہت سی باتیں کرتے ہیں۔ مورگ میں فیملی ممبرز کو لے کر جانا آسان نہیں ہوتا، کیونکہ وہاں بہت خوفناک چیزیں دیکھنے کو ملتی ہیں، فیملی ممبرز کے ریئیکشنز، ان کے منہ سے نکلی ہوئی باتیں۔ لیکن اس ویڈیو کا مقصد کیا ہے؟ صرف یہ کہ جب تک آپ کے پیرنٹس آپ کے پاس ہیں، آپ کے عزیز و اقارب، بہن بھائی دوست، سب کی ویلیو کریں، قدر کریں زندگی کے ہر ایک لمحے کی، کیونکہ ایک ایک لمحہ جو گزر رہا ہے وہ ہماری زندگیوں میں سے کم ہو رہا ہے۔ پلیز لو یور پیرنٹس، ٹیک کیئر آف دیم۔ عزیز دوست، رشتہ دار، بہن بھائی، ماں باپ، ہر انسان، ہر ایک کی عزت کریں، ہر ایک کی قدر کریں، کیونکہ زندگی کی حقیقت کیا ہے یہ مجھ سے زیادہ اور کوئی نہیں سمجھ سکتا، کیونکہ میں ہر روز زندگی کو ختم ہوتے دیکھتا ہوں، اور زندگی جس طرح سے ختم ہوتی ہے وہ بہت ہی دردناک، دل خراش اور دل کو ہلا دینے والے مناظر ہوتے ہیں۔ میرے جاب نے مجھے یہی سکھایا ہے کہ زندگی کی قدر کریں، اپنے عزیزوں کی، اپنے پیاروں کی، اپنے ماں باپ کی، بہنوں بھائیوں کی، سب کی قدر کریں، کیونکہ ایک دن نہ وہ رہیں گے اور نہ ہم، اور یہ وقت کب آ جائے کون جانے۔